बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। क्लास 8 हिस्ट्री सब्जेक्ट और चैप्टर नंबर 2, इसके अंदर हम पढ़ेंगे वो रिफॉर्म्स जो उस टाइम पे मुसलमानों ने अपने तालीमी और अपने समाजी मामलात को बेहतर करने के लिए की। कॉलोनिज्म एंड रिवाइवल ऑफ इस्लाम इन इंडिया। द ब्रिटिश इंट्रोड्यूस न्यू एजुकेशनल एंड सोशल पॉलिसीज एम्ड कि ऐसी बरतानिया ने आके ऐसे तालीमी और समाजी पॉलिसीज लॉन्च की एम्ड जिनका मकसद था टूवर्ड्स क्रिएटिंग अ नेटिव्स कि ऐसे मकामी लोगों को तैयार किया जाए हु वर इंडियंस बाय बर्थ, जो कि पैदाइशी तो हों इंडियंस बट यूरोपियन इन देयर सेंसिबिलिटीज, लेकिन अपने काम के हिसाब से और जो हम उनसे काम लें वो उनका हो यूरोपियन वाला। ग्रेजुअली, और ये सब कुछ वो सिर्फ इसलिए कर रहे थे कि यूरोप से लेबर को और वहां से स्टाफ को लेके आना यहाँ पे बहुत मुश्किल था और लोग कन्विंस भी नहीं होते थे। देखें, जहां पे खुशहाली होती है लोग वहीं पे रहना पसंद करते हैं। सो अंग्रेजों को इस बात की जरूरत थी कि हमें अपना जो लोअर लेवल का जो तबका है उसे हमने यहीं से ग्रास रूट लेवल से ही तैयार करना है। ग्रेजुअली द पीपल ऑफ इंडिया बिकेम कॉलोनाइज्ड नॉट जस्ट फिजिकली बट ऑल्सो साइकोलॉजिकली। इस काम को आगे लेके चलते हुए यहाँ के जो मकामी इंडियंस थे वो ना सिर्फ जिस्मानी तौर पर अपने आप को गुलाम बना चुके हुए थे बल्कि ज़हनी तौर पर भी गुलाम बन चुके थे। इन रिएक्शंस टू रैपिड चेंज इन द सोसाइटी ब्रॉट बाय द फॉरेन रूल्स, कि जो बैरूनी ताकतों की ये हुक्मरानी थी इस मुआशरे के अंदर जो उन्होंने तब्दीली लेके आए, Muslim scholars began to revive Islamic techniques to improve the moral and the social conditions in the Muslims। कि मुसलमानों की जो समाजी और इखलाकी जो वैल्यूज थी उनको बेहतर करने के लिए, उनको उजागर करने के लिए, उनको नुमाया करने के लिए जो मुस्लिम स्कॉलर्स हैं उन्होंने अपना किरदार अदा करना शुरू कर दिया। एंड इनकरेज्ड देम, और उनको हौसला भी दिया और उनको गाइडलाइन भी दी टू रिक्लेम दियर फॉर्मर पॉलिटिकल ग्लोरी, कि वो अपनी जो पहली जो पॉलिटिकल ग्लोरी है, जो अजमत है, जो बादशाहत है, उसे वापस से क्लेम करें, उसे वापस लें। दीज फिगर्स वर ऑल्सो इंस्ट्रूमेंटल इन द रिवाइवल ऑफ मुस्लिम नेशनलिज्म एंड सब कॉन्टिनेंट। और ये सारे जो फिगर्स थे ये बड़े सगीर के अंदर मुस्लिम नेशनलिज्म की तरफ मूव हो रहे थे, यानी मुसलमान बहैसियत एक अलहदा कौम अपने आप को लीड करना शुरू हो गए थे। द एम वॉज टू क्रिएट अवेयरनेस अमॉन्ग द मुस्लिम्स। इसका मकसद था कि मुसलमानों के अंदर अवेयरनेस पैदा की जाए। इस्लाम एंड यूनिट देम अगेंस्ट द इंपीरियल फोर्सेस। इंपीरियल फोर्सेस कहते हैं जो साम्राज्य कुव्वतें होती हैं, जो बाहर से आए अंग्रेज इनके ऊपर आके हुक्मरान हो गए थे, उनके अगेंस्ट खुद को खड़ा करना। Many scholars rendered their services to enable Muslim। बहुत सारे जो मुस्लिम स्कॉलर्स हैं, रेंडर्ड होता है टू मेक, टू प्रोवाइड, टू इंश्योर, किसी चीज को यकीनी बनाना। देयर रिलीजियस आइडेंटिटी, के अपनी जो समाज, अपनी जो मजहबी शख्सियत है, जो मजहबी तशख्खुस है, उसको उजागर रखें। दीज स्कॉलर्स आर सीन एज पायनियर इन क्रिएटिंग अ सेंस ऑफ नेशनल आइडेंटिटी अमॉन्ग द मुस्लिम्स ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, के इन्होंने बड़े सगीर के अंदर, इन मुसलमानों ने बड़े सगीर के अंदर मुसलमानों की जो नेशनल आइडेंटिटी है उसे उजागर करने में बहुत अहम किरदार अदा किया है। अब हम तरतीब से उन उलमाए कराम और उन बुजुर्गाने दीन की स्टडी करते हैं जिन्होंने इन रिफॉर्म रिवाइवल्स मूवमेंट्स के अंदर बेहतरीन किरदार अदा किया। तो सबसे पहला जो हमारे सामने नाम है मुजद्दद अल्फसानी का है, जबकि शेख अहमद सर हिंदी इनका ठीक पूरा नाम है। कॉमनली नोन द मुजद्दद अल्फसानी वॉज एन इन्फ्लुएंशियल रिलीजियस रिफॉर्मर हु स्ट्रोव टू द प्योरीफाई मुस्लिम्स प्रैक्टिस and relief that he was believed had become mixed with beliefs and the practices from the religious in the region। कि उन्होंने इस्लाम के अंदर और इस रीजन में और इस खिते में, जो बरे सगीर का खिता है, मुसलमानों की जो प्रैक्टिसेस थी और जो उनके रिलीफ थे, उनके जो अकायद थे,
وہ مکس اپ ہو رہے تھے یہاں کے لوگوں کے ساتھ، یہاں کے مقامی جو مذاہب تھے ان کے ساتھ، جو مقامی عقائد تھے ان کے ساتھ، تو ان کو پیوریفائی کرنے کی کوشش کی ہے، ان کو صحیح کرنے کی کوشش کی ہے۔ نمبر 18 پہ آتے ہیں، چیپٹر نمبر 2۔ احمد سرہندی واز بورن ان 1564، آپ 1564 میں پیدا ہوئے۔ ان کی جو فیملی ہے وہ حضرت عمر ابن الخطاب، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ شجرہ نسب سے ملتی ہے۔ انشورڈ ہز سن ٹو انسٹرکٹڈ دا نالج آف دا ہولی قرآن، اور انہوں نے اپنے بچے کو، اپنے بیٹے احمد سرہندی کو قرآن پاک کی، حدیث پاک کی اور جو ریلیجیس تھیریز ہیں ان کی کتابوں کا علم دیا۔ اینڈ آویڈ لرنر، اور اس تعلیم کو سیکھتے ہوئے، اس کو سمجھتے ہوئے احمد سرہندی went to the father his studies of hadith, tafsir, psychology and given to the correspondent of Muslim scholars، اور انہوں نے جو دوسرے مسلم اسکالرس تھے ان کے ساتھ مناظرے کرنے شروع کیے، ان کے ساتھ ہم اسے بحث نہیں کہہ سکتے، ان کے ساتھ تقاریر کرنی شروع کی، ان کے ساتھ معاملات کو ڈسکس کرنا شروع کیا۔ ایٹ دا ٹائم آف احمد سرہندی واز گرون اپ، اور جب حضرت احمد سرہندی مجدد الفسانی گرون ہو گئے، بڑے ہو گئے، بالغ ہو گئے، اور دا مغل امپیریئر انٹروڈیوسڈ ہز ریلیجن، دین الہی، اور جو مغل بادشاہ تھا، تیسرا مغل بادشاہ اکبر، جو کہ بابر کا پوتا ہے، اور 13 سال کی عمر کے اندر اقتدار میں آ جاتا ہے، اور جیسے ہی اقتدار میں آتا ہے تو اس نے تھوڑی تھوڑی تبدیلیاں شروع کی۔ نو عمری تھی، کچھ لوگوں نے گائیڈ کیا اور کچھ ایسے فیصلے کیے جو ہمارے دین اسلام کے بالکل الٹ جا رہے تھے۔ سو دا دین الہی اس نے ایجاد کر دیا، ڈیٹ مکس دا پریکٹسز آف ہندوازم اینڈ اسلام، اور ایسی پریکٹسز کی، ایسے عوامل کیے کہ جو ہندوازم ہے اور جو اسلام ہے اسے مکس اپ کرنے کی کوشش کی گئی، یعنی رام اور رحمان کا کنسیپٹ ایک جیسا کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی، ان دا اٹیمپٹ آف دا ریڈیوس دا مسلم ڈفرینسز امونگ دا ہز سبجیکٹ۔ احمد سرہندی واز گفٹڈ رائٹر، آپ ایک بہت اچھے رائٹر تھے، بہت اچھی تقاریر کرتے تھے، اور انہی کے بدولت آپ نے کریٹیسائز کیا مغل حکومت کو، اور مغل حکومت کے جو عمرا تھے اس کے اندر جو کورٹ میں جو نوبلز ہوا کرتے تھے، جو امیر کبیر جو اس کی ریاست کے بڑے ممبر ہوا کرتے تھے، اینڈ لیفٹ این امپریشن، اور ایک ایسا امپریشن بعد میں چھوڑا آن دا پیپلز، لوگوں کے اوپر، آف ہز ٹائم، اس وقت کے ٹائم پہ، اینڈ ہیڈ فار ریچنگ دا ریزلٹس، کے جس کے دور رس نتائج جو ہیں وہ نکلنا شروع ہو گئے۔ دا رول آف دا ریوائور اسلام ڈیورنگ دا مغل پیریڈ۔ احمد سرہندی was given the title مجدد الفسانی where the word مجدد literally translated in reviver، کہ مجدد الفسانی کا جو ٹائٹل ہے، اگر ایم سی کیوز میں ہم سے بات پوچھی جاتی ہے کہ what is the meaning of the مجدد، then the literary meaning of مجدد الفسانی is reviver، reflecting the role of the reviver in the true sense of Islam in India، کہ انڈیا کے اندر اسلام کا ایک صحیح چہرہ اجاگر کرنے کی طرف مجدد الفسانی نے بڑی اچھی کوشش کی۔ بائی آرگنائزنگ دا نقش بندیہ آرڈر، کے جو سلسلہ نقش بندیہ ہے اسے آرگنائز کیا، اور دوسرا کنڈکٹنگ دا سرمنز آف دا لیکچرز، سرمنز ہوتے ہیں خطبات، اینڈ کنڈکٹنگ سرمنز، اور خطبات دیے، خطاب کیے مختلف یونیورسٹی، اس وقت کے جو مقام، جو اس وقت کا جو ماحول تھا اس حساب سے خطاب کرتے تھے۔ انگیجنگ دا ادر مسلم اسکالرز، اور دوسرے مسلمان جو اسکالر اس وقت کے مقامی اسکالرز ہوتے تھے ان کو بھی انگیج کرتے تھے۔